हाय गाइस, मसीह खुदा में आप सबको सलाम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे और खुश होंगे, और यही मेरी दुआ है आप सबके लिए हमेशा के लिए। ये मैं साथ रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ, उसको थोड़ा सा देख जी। आ, मेरे पास ठीक सुबह के 10 बज रहे। आ, आ, उम्मीद करता हूँ कि लोग मुझे ज्वाइन करेंगे। मैंने मैसेज कल रात को सबको किया था और उम्मीद रखता हूँ कि लोग ज्वाइन करेंगे। दो लोग आगे हमारे पास आ जाएं जल्दी से, फिर हम स्टडी की तरफ चलेंगे। आपके पास पाकिस्तान में इस वक्त मेरे ख्याल में सुबह के नहीं, रात के 8 बज रहे होंगे। संडे का दिन है और कुछ लोगों का चर्च, कुछ लोग सुबह जाते हैं, कुछ शाम में जाते हैं। तो भी मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग वक्त निकालते हैं और मुझे ज्वाइन करते हैं। और मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ कि यहाँ इतनी दूर बैठ कर भी मैं आपके साथ मैं कनेक्ट कर पाता हूँ, और मसीह की वो बातें जो खुदा उनके कलाम के वसीले से मैंने सीखी, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, और हम सब मिल के खुदा उनके कलाम में से सीखते हैं। जफ़र आइज़िक हमारे साथ आए हैं। गॉड ब्लेस यू ब्रदर। मुझे बहुत खुशी है आपने ज्वाइन किया। जफ़र भाई भी हमारे साथ अमूमन हर संडे ही होते हैं। और जल्दी से आ जाए भाई, एक दो मिनट मैं देखूंगा, फिर उसके बाद हम स्टडी शुरू कर देंगे। बहुत सारे मैं अंडरस्टैंड करता हूँ, कुछ लोग मुझे लाइव ज्वाइन करते हैं, जो वो बहुत महदूद लोग होते हैं, लेकिन उसके बाद ये मैसेज आगे जाता है, अच्छे व्यूज़ आते हैं मेरे पास, काफ़ी सारे लोग देखते हैं। खुदा उनको शुक्र करता हूँ। आप लोगों से भी मेरी अपील भी है, रिक्वेस्ट भी है, मोतबाना गुजारिश भी है, एक भाई के नाते, कि अगर आप इत्तेफाक करते हैं इस टीचिंग से, अगर आप समझते हैं कि हाँ ये बात ठीक है, आप इस बात के साथ स्टैंड करते हैं, तो इसको प्लीज़ अपने पेज पर शेयर किया करें, ताकि और भी लोग इसे देखें, सुने, और दिल दिमाग सोचों पे जो वो पर्दा पड़ा है, वो सोच जो एक महदूद जगह तक जाती है, वो आगे बढ़े, आउट ऑफ द बॉक्स जाकर लोग सुने, समझें और बरकत पाएँ। क्योंकि अभी तक जो पता नहीं मुझे बात करनी चाहिए नहीं, लेकिन मैं एक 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 सोच बयान कर रहा हूँ कि दो तरह के वर्ल्ड हैं। एक क्रिश्चियन वर्ल्ड है और एक चर्च वर्ल्ड है। क्रिश्चियन वर्ल्ड है जो वो बहुत वसी है, और आप जब जहाँ जिस जगह हैं, आप वहाँ से अगर आप बाहर निकल के देखें, जिन लोगों में आप उठते बैठते हैं, उस दायरे कार को आप बड़ा करके देखें, जिस एरिया में आप रहते हैं उस एरिया से बाहर निकल के देखें, जिस कंपनी, जिस जगह पे, जिस शहर में आप रहते हैं वहाँ से बाहर निकल के देखें, जिस मुल्क में आप हैं वहाँ से अगर आप एक्सपोजर होता है। अक्सर जो लोग, आपने सुना होगा, आपको पर्सनल भी शायद एक्सपीरियंस हो, कि अगर कोई 2 महीने 4 महीने पाकिस्तान से, मेरे अपने, मैं जानता हूँ मेरी फैमिली में हुआ, ऐसा हुआ, अगर कोई 2 महीने 6 महीने दुबई रह के आता है या साल, तो उसकी सोच चेंज हो जाती है। कोई बाहर का कोई विज़िट करके आता है, चेंज हो जाती है सोच। दुनिया कहीं और जा रही है दोस्त। सोच समझ कहीं और। कुछ महीने पहले मैंने बात की थी टेस्ला कंपनी की, जिसकी बहुत सारी थ्योरीज जो है वो आइंस्टाइन ने भी इस्तेमाल की, और वो ज़्यादा मशहूर हुआ और टेस्ला नहीं। उसकी मैं वीडियोस मैंने देखी, मैंने अभी वो बिल्कुल वो रोबोटिक टाइप की, ऑटोमेटिक कार भी टाइप की भी बना दी उन्होंने, आप नहीं चलाएं, खुद ही चलती। कहने का मकसद ये है कि दुनिया बहुत आगे चली गई, और खुदावन ने, क्योंकि हम बिलीवर हैं और उसी बात पर रहेंगे कि हम में मसीह की अक्ल है, और उस अक्ल का इस्तेमाल करते हुए लोग चांद,
پر پہنچ گئے اور بھی کئی سیاروں پر اور پتہ نہیں کیا کیا کر لیا، دریافت کر لیا. یہ ہے کرسچن ورلڈ. لیکن ایک چرچ ورلڈ ہے، وہ چاہے پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر. سشیل ڈینیل ہمارے ساتھ ہیں، گاڈ بلیس یو بیٹا. انیتا ڈینیل بھی ہمارے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے جوائن کیا. گڈ ایوننگ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میرے کانٹیکٹ میں رہا کریں، آپ سب کو مس کرتا ہوں. تو بات ہم کہہ رہے تھے کہ یہ ہے کرسچن ورلڈ جو اتنا ایکسپلور کر رہا ہے چیزوں کو، اتنا کمال کی باتیں، اور وہ کہاں نکل گئے. ایک چرچ ورلڈ ہے، وہ وہی ایک ڈبے میں، ایک باکس میں، ایک جگہ کے اندر رکا ہوا. میں کرٹیسائز نہیں کر رہا، پلیز میری باتوں کو برا مت مانیے گا. وہ چاہے پاکستان میں ہو یا یہاں پر یا کسی بھی جگہ، وہ اپنے دائرے کار کے اندر ہی رہتے ہیں، اور انہوں نے نہ تو سوچ کو تبدیل کرنا ہے، نہ اس سوچ سے باہر نکلنا ہے. چرچ ورلڈ میں کیوں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جرا راجہ ہیریسن بھی ہیں، گاڈ بلیس یو بھائی. جو مذہبی لوگ، چاہے وہ کرسچینٹی کے اندر ہوں، چاہے وہ دوسرے لوگ ہوں، جو مذہبی لوگ ہیں وہ ان کی سوچ محدود ہوتی ہے، اور وہ ہر چیز کو اسی کے اندر لے لیں گے. جیسے ہمارے ملک میں اگر مطلب کرکٹ کے علاوہ کوئی اسپورٹس ہی نہیں ہوتا، اور اگر کوئی اسپورٹس ہو، اگر وومنس کا اسپورٹس ہو، تو انہوں نے اگر سپوز اگر انہوں نے ہاکی یا کرکٹ بھی کھیلنی ہے، تو یا انہوں نے کچھ بھی کرنا ہے، تو یہ مخصوص یہی لباس پہننا ہے. وہ وہاں پہ الاؤ ہی نہیں ہوتا کہ وہاں جائیں اور کریں اور کھیلے، یا کوئی کھیل رہا ہو تو بولے یہ ایسا بھی ہوتا ہے. وہ ہر چیز کے اندر اپنے مذہب کو لے آتے ہیں. اور چرچ ورلڈ بھی ایسے ہی کہ ہر چیز کے اندر جو ہے نا، وہ باتوں میں کیڑے نکالنے، اس کو باندھ دینا چیز کو. جبکہ مسیح میں ہم آزاد ہیں. اب آپ بولیں گے آزادی کا کیا مطلب ہے؟ میں یہ مطلب کوئی نہیں بتا رہا. میں آزادی کا مطلب ہوتا ہے آزاد، ذہنی طور پر آزاد. اخلاقیات، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی ویسٹ میں ٹھیک ہے، وہ سائنس میں یا ان چیزوں میں آگے ہیں، لیکن اخلاقیات میں جو ہیں ہم لوگ بہت آگے ہیں. اخلاقیات کس کو کہتے ہیں؟ کپڑوں کو پہننے کا، یا یہ وہ مردار جانوروں کو بھی ذبح کر کے بیچ دینا، چیزوں میں ملاوٹ کرنا، دوائیاں بھی جعلی دینا، اور امانت میں خیانت کرنا، اور یہ سب چیزیں باتیں. بہرحال میں اس چیز کی طرف نہیں جا رہا. تو آزادی کا مطلب میں صرف آپ کو بتانا چاہ رہا، آزادی کا مطلب میں کپڑوں کی بات نہیں کر رہا. آزاد ذہنی طور پر آزاد ہیں، اور آپ سوچ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. بیٹا سیرش بھی ہمارے ساتھ ہیں، گاڈ بلیس یو. اسکال آ گئی ہیں ہمارے ساتھ، گاڈ بلیس یو جی. تو ان ابتدائی باتوں سے یا ان مذہبی باتوں سے جو کرسچینٹی ہے ہمیں باہر نکال دیتی. یعنی مذہب چلتا آ رہا ہے شروع سے، اور جو مسیح کے آنے کے بعد مسیح ہمیں اس مذہب سے آزاد کر دیتا ہے. وہ ٹریڈیشن ٹرینڈز چلے آ رہے ہیں، اور مسیح یہاں پر آ کے جب آج سے 2000 سال پہلے تک مسیح جب آیا تو مسیح نے ہمیں ان چیزوں سے آزاد کر دیا. لیکن جو چرچی لوگ ہیں یا مذہبی لوگ ہیں، وہ ابھی تک ان چیزوں سے آزاد نہیں. مسیح آیا، ان کے لیے مسیح آنا، یہ کرسمس ابھی ہم منانے جا رہے ہیں پوری دنیا میں، ان کے لیے یہ صرف عید ہے کہ ہاں ٹھیک ہے یسوع مسیح آیا، چرنی میں پیدا ہوا، اور یہ وہ گیت گائے، فلانا کیا، کرسمس ٹری لگائے. تو لیکن کتنا اس نے آ کر کیا کیا، کن چیزوں سے آپ کو رہائی اور آزادی دلائی، ان کو فرق ہی نہیں پڑتا. چرچ میں عبادات بھی ہوں گی، وہ بھی اسی طریقے سے ہوں گی. ایکسکیوز می، میرا تھوڑا موسم چینج ہو رہا ہے، میرا گلا ٹھیک نہیں. تو وہ انہیں چیزوں میں بندھے ہوئے ہیں. جبکہ مسیحیت ہمیں کیا سکھا رہی ہے، کیا بتا رہی ہے، کہاں سے ذات کیا ہے. لیکن آج بھی لوگ کن چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں. بائبل وضاحت سے بتا رہی ہے. میرے ساتھ حوالہ نکالیے گا، زیادہ وقت نہیں لوں گا. کلسیوں نئے عہد نامے میں پالوس رسول کا خط کلسیوں کے نام، یہ نئے عہد نامے پر میری بائبل میں
صفحہ نمبر 275 پر آپ کے پاس کون سا ورژن ہے، کون سی بائبل مجھے نہیں پتہ، لیکن نکالیے گا کلسیو اس کا دوسرا باب اور اس کی 16ویں آیت سے پڑھیں گے، 4-5 آیت پڑھیں گے ہم۔ 16ویں آیت سے لکھا پس therefore، یعنی جب کوئی بحث چھڑ جائے یا کوئی ٹاپک چھڑے اور اس کے اوپر بات چیت کی جائے اور جب اس کا کنکلوژن نکالا جاتا ہے یا بات یہاں پہ ختم کی جاتی ہے کہ یار بس اب یہاں سے یہ ہوگا، تو یہاں پر یہ استعمال کیا جاتا ہے پس، یہ انگلش کی بائبل میں therefore لکھا ہوا۔ پس کھانے پینے یا عید یا نئے چاند یا سبت کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگائے۔ آج اب آپ کو اندازہ ہوگا کہ الزامات لگتے کیا ہیں، یہ کھا لیتے ہیں، یہ لوگ تو یہ پیتے ہیں، چاند کے اوپر باتیں، سبت کے اوپر باتیں کہ سیٹرڈے ہے سبت، سبت نہیں سنڈے ہے سبت۔ کچھ لوگ انہی بحث میں آج تک اتنے سال گزر گئے، مسیحت کے آئے ہوئے 2000 سال تقریباً گزر گئے، لیکن آج بھی چرچ ورلڈ کے اندر، کرسچن ورلڈ کے اندر نہیں میں بات کر رہا ہوں، اس کرسچن ورلڈ کے اندر ایک چھوٹا سا ورلڈ یا ایک حصہ جو چرچی ورلڈ ہے، مذہبی لوگ، اس کے اندر آج بھی یہی باتیں، کیا پس کھانے پینے یا عید یا نئے چاند یا سبت کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگا۔ پلیز میں چرچ کے خلاف بات نہیں کر رہا، میں خود چرچز میں جاتا ہوں، کلام شیئر کرتا ہوں، میں اس کی ایک سوچ ہے، موسٹلی جو چرچز کی سوچ ہے، سب کی نہیں، موسٹلی 90-95% میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ میں چرچ کے خلاف نہیں ہوں، چرچ مسیح کی ہیکل ہے، مسیح کا مقدس ہے۔ آپ اصل میں تو آپ پتھروں کے ہیکل میں نہیں خدا رہتا، آپ مسیح کی ہیکل، لیکن چرچ وہ ایک جگہ ہے جہاں ہم سارے خداوند کے جو مقدسین ہیں سب اکٹھے ہوتے ہیں اور مل کر خداوند کی حمد و ستائش کرتے ہیں، خدا کلام سیکھتے ہیں۔ ویری گڈ، ویری نائس، لیکن اس کی ایک سوچ ہے، میں اس کو بیان کر رہا ہوں، اور آپ میری بات پہ اتفاق کریں گے، امید رکھتا ہوں۔ پس کھانے پینے یا عید یا نئے چاند یا سبت کی بابت کوئی تم پر الزام نہ لگائے، کیونکہ یہ آنے والی چیزوں کا سایہ ہے، مگر اصل چیز مسیح ہے۔ یہ جو چیزیں کھانا یا پینا یا چھونا یا یہ پینا یا یہ نہیں کھانا یا سبت کا دن کیا ہے یا چاند یا یہ ساری چیزیں کیا ہے، آنے والی چیزوں کا سایہ ہے۔ سایہ کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، سایہ شیڈو ہے یہ ساری چیزیں، لیکن اصل چیز کیا ہے؟ بائبل میں ہی لکھا ہوا، میرے ساتھ چلیے گا 17ویں آیت، کیونکہ یہ آنے والی چیزوں کا سایہ ہے مگر اصل چیز مسیح کی ہے۔ یعنی یہ والی چیزیں مسیح کی نہیں ہے، اصل چیز کس کی ہے؟ مسیح کی ہے۔ کوئی شخص خاک ساری اور فرشتوں کی عبادت پسند کر کے تمہیں دوڑ کے انعام سے محروم نہ رکھے، کوئی بھی شخص۔ اکثر چرچز کے اندر آپ نے سنا ہوگا اس طرح سے بات کریں، ہاتھ کھڑے کریں، میں نے کئی بار دیکھا چرچز کے اندر پاکستان میں، کوئی تعلیم نہیں بتا، پائی صاحب نیچے اتر کے آ کے بچوں کو ہاتھ اوپر کھڑا کر، ایسے ہاتھ اوپر کرے، سیدھا یہ کرے وہ کرے، اس طرح کا بھی میں نے دیکھا سلسلے۔ تو ان چیزوں میں لگے ہوئے ہیں اور لگایا ہوا، اور شاید میں نہیں کہہ رہا کہ وہ یہ چیزیں بری ہیں، لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ شاید اسی کو ہی کرسچینٹی سمجھتے ہیں، یہ کرسچینٹی نہیں ہے، یا ان چیزوں سے خدا کو خوش کر لیں گے، یا یہ نہیں کریں گے تو خدا ناراض ہو جائے، ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ بالکل نہیں ہے، ان کی اپنی سوچ، اپنا طریقہ کار ہے۔ کہہ رہے کہ فرشتوں کی عبادت کو بھی دیکھیں کہ دیکھیں فرشتے کس طرح سے خدا ان کی بات کرتے ہیں، اس طرح سے ہمیں بات کرنی چاہیے، اس لائق طریقے سے۔ ان کی تو تالیوں کی آواز نہیں آتی، ان کے تو گانوں کی آواز نہیں آتی، ان کے تو گلے سے آواز نہیں نکلتی، ہوتا ہے ساری چیزیں نہیں۔ فرشتوں کی عبادت دیکھ کر بھی کوئی انسپریشن لینے کی آپ کو ضرورت نہیں، اور میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ خدا نے انسان کو اس لیے نہیں بنایا کہ وہ اس کی حمد و ستائش کرے، اس کے لیے فرشتے کافی تھے۔ خدا نے انسان کو اس لیے بنایا تاکہ وہ اس کو پیار کرے، اور خدا آپ سے پیار کرتا ہے تاکہ آپ اس کی زندگی جئیں۔ ایسا شخص، کیسا شخص جو فرشتوں کی عبادت یا فلانی کلیسیا کی دیکھ کے عبادت یا فلانے پاسٹر کی یا فلانی کوائر کی عبادت دیکھ کے بڑا انسپریشن لیتا ہے اور بولتا ہے ایسا ہونا چاہیے، اے ماحول بنایا، ایسا کرنا چاہیے، ایسا شخص کیا ہے؟ ایسا شخص اپنی جسمانی عقل
पर बेफायदा फूल कर देखी हुई चीज़ों में मसरूफ रहता है। बाइबल कह रही है मेरे अजीज, ऐसा शख्स अपनी अक्ल, मसीह की अक्ल नहीं लिखा हुआ, ऐसा शख्स अपनी अक्ल पर बेफायदा फूल कर, ऐसी खामखा अपने घमंड में, अपने गुरूर में आया हुआ कि हम तो ऐसा करते हैं, देखें जी आप हमारे चर्चा है, मज़ा आ जाएगा आपको, ये हो जाएगा ऐसा शख्स अपनी जिस्मानी अक्ल पर बेफायदा फूल कर देखी हुई, जो देख रहा है और जो नज़र आ रहा है उसके अंदर मसरूफ़ रहता है, देखी हुई चीज़ों में मसरूफ़ रहता है, और उस सर को पकड़े नहीं रहता। सर कौन है? मसीह। मसीह को नहीं पकड़, मसीह को नहीं देखना उसने, मसीहत क्या कह रही है, और वह जिस्मानी चीज़ों में लगा। सर को पकड़े नहीं रहता जिससे सारा बदन जोड़ों और पट्टों के वसीले से परवरिश पाकर और बाहम पैवस्त होकर खुदावंद की तारीफ से बढ़ता जाता है। मसीह के काम को छोड़कर, क्रिश्चियनिटी को छोड़कर, क्रिश्चियन वर्ल्ड को छोड़कर, चर्च वर्ल्ड या उस मजहबी जो काम है या वो एक लिमिटेड जो सोच है उसके अंदर फंसा रहता है और उसी में सारी उम्र उसका वक्त गुजर जाता है। सुनैना हमारे साथ हैं, वेलकम बेटा जी। तफस्सुर रामी से हमारे साथ है, सॉरी प्रोनाउन गलत किया मैंने आपका, गॉड ब्लेस यू बेटा जी। मसीह को छोड़कर, मसीह की बातों को छोड़कर किन बातों में लगा रहता है? ये खाना है। पूनम बहन हमारे साथ हैं, गॉड ब्लेस यू बहन जी, वेलकम। मसीह की बातों को छोड़कर, क्रिश्चियनिटी को छोड़कर चर्च वर्ल्ड के अंदर या मजहबी वर्ल्ड के अंदर आगे क्या उसका दिमाग में हर टाइम चलता रहता है? ये खाना है, ये पीना है, ये नहीं छूना है, यहाँ जाना है या नहीं जाना है, और सबत का दिन ये है, ये वाला फलाना दिन ये है, वो फलाना दिन ये है, इस नंबर पे ये होता है, वो नंबर ये है, ये कलर खुदा का कलर है, ये कलर खुदा का कलर नहीं है। मैं यकीन करें मेरे घर में कई बार खादमीन का आना जाना रहता था और पीले रंग के फूलों का एक लगा हुआ था ऐसा पौधा सा, तो उन्होंने बोला ये क्या लगाया? मैंने कहा कि क्या? बोला है तो सही नहीं होता, दूरी का पौधा है यार, रंग कढ़ो अपने घरों में। क्या यार, माफ़ करे भाईजान, आप चाय पीते हैं, खाना खाते हैं, छोड़ो। तो अभी तक उन चीज़ों में लगे हूँ मैं। पहले मुझे अच्छी तरह याद था, पहली बार जब मैं गाड़ी ले रहा था तो शुरू में उस टाइम मैं इस मिनिस्ट्री में नहीं था और खुदा उनका ये फजल का पैगाम मुझ तक नहीं पहुंचा था। मैं पुरानी बात कर रहा, 2005-04 की ऐसे पहली बार जब मैं गाड़ी ले रहा था तो मैंने वहाँ से अपने पादरी को फ़ोन किया। मैंने कहा भाई साहब गाड़ी ले रहा हूँ मैं, खुदा ने। अच्छा क्या, ज़बरदस्त, नंबर क्या है इसका? तो मैंने गाड़ी का जो है वो नंबर प्लेट उनको, तो वो कह रहे अच्छा 6 क्या नंबर है, 2 तो 6 6 4 7 4 तो यार गड्डी नहीं लेना है, गड्डी नहीं लो। मैं क्यों यार, नंबर सही नहीं है, ऐसा शैतानी नंबर निकल रहा है ये। इन चीज़ों को मैं इसलिए मैं आपसे बात करता हूँ कि इन चीज़ों को मैंने बड़ा करीब से देखा, इस चर्च वर्ल्ड को, इन पादरियों के वर्ल्ड को बड़ा करीब से मैंने देखा, इसलिए शायद थोड़ा सा एक्सपीरियंस ज़्यादा हो आपसे। नंबरों पे कैलकुलेशन चल रही है, रंगों पे चल रही है, उस शरीयत के अंदर ज़िंदगी आज तक गुजार रहे हैं और उस सर को, उस मसीह को नहीं पकड़ते जिससे क्या होता है, सारा बदन जोड़ों और पट्टों के वसीले से परवरिश पाकर बाहम पैवस्त होकर खुदा उनकी तरफ से बढ़ता जाता है। उस चीज़ को छोड़ा हुआ और खाना पीना छूना रेव इसके अंदर ही लगे हुए। जब तुम मसीह के साथ दुनियावी 20वीं आयत, जब तुम मसीह के साथ दुनियावी यानी दुनिया की बातें, ठीक है, दुनियावी बातें, दुनियावी इब्तदाई बातों की तरफ से मर गए, इन बातों के लिहाज से हम मर गए हुए हैं मसीह के साथ। ये दुनियावी बातें, ये जो अभी हमने पढ़ी, खाने पीने, ईद चांद सब्बत, ये दुनियावी बातों में मसीह के साथ मर चुके हुए हैं। और मरा हुआ आदमी ये प्रैक्टिसेस नहीं करता, इन चीज़ों में लगा नहीं रहता, ये चीज़ें हमारी है ही नहीं और ये काम हमने करनी भी नहीं। जब तुम मसीह के साथ दुनियावी इब्तदाई बातों की तरफ से मर गए तो फिर उनकी मानिद जो दुनिया में ज़िंदगी गुजारते हैं
انسانی احکام اور تعلیم کے موافق ایسے قاعدوں کے کیوں پابند ہوتے ہو؟ This is what Bible said. بائبل کہہ رہی ہے میرے عزیزوں. کلسیو 2 باب اس کی 17ویں آیت سے میں پڑھ رہا ہوں، اور اس وقت 16ویں آیت سے پڑھنا شروع کیا، اور اس وقت میں 20ویں آیت پر. جب تم مسیح کے ساتھ آج آپ پیدا ہوئے، میں لیکن آج سے 2000 سال پہلے ان اسپرٹ ہم مسیح کے ساتھ مر چکے ہوئے. جب تم مسیح کے ساتھ دنیاوی ابتدائی باتوں کی طرف سے مر گئے تو پھر ان کی مانند جو دنیا میں زندگی گزارتے ہیں، ان کی مانند جو دنیاوی زندگی گزارتے ہیں، انسانی احکام، یہ سب انسانی احکام ہے. انسانی احکام اور تعلیم کے موافق ایسے قاعدوں کے پابند کیوں ہوتے؟ کیسے؟ کون سے قاعدے؟ بائبل میں کیا لکھا؟ 21 آیت کہ اسے نہ چھونا، اسے نہ چکھنا، اسے ہاتھ نہ لگانا، کیونکہ یہ سب چیزیں کام میں لاتے لاتے فنا ہو جائیں گی. ان باتوں میں اپنی ایجاد کی ہوئی عبادت، یہ مسیح کی نہیں ہے، دیکھ لیں بائبل ہی کہہ رہی ہے میرے عزیزو، اپنی کی ہوئی اپنی ایجاد کی ہوئی عبادت اور خاکساری اور جسمانی اور ریاضت کے اعتبار سے حکمت کی صورت تو ہے. ایک لاجک تو نظر آتی ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے، حکمت کی صورت تو ہے، مگر جسمانی خواہشوں کے روکنے میں ان سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا. لیکن ان سے جسمانی جو خواہشات ہیں ان کو روکنے میں کچھ فائدہ نہیں ہوتا. سو آج چرچ ورلڈ یا مذہبی لوگ، چاہے وہ کرسچن ہو یا دوسرے جو مذہبی ہیں، وہ انہی پریکٹسز میں لگے ہوئے ہیں اور ساری زندگی انہی پریکٹسز میں گزار دیں، اور آنے والے نسلوں کو، جنریشن کو بھی یہی سکھاتے ہیں کہ مسیحیت اچھی زندگی کیا ہوتی ہے. اچھا یہ ہوتی اچھی زندگی، خوشی کی زندگی، اطمینان کی زندگی، تسلی کی زندگی، مسیح کی زندگی. مسیح کی زندگی آزاد زندگی، مسیح کی زندگی خوشحال زندگی، مسیح کی زندگی وسیع تر زندگی، مسیح کی زندگی ہمیشہ کی زندگی. اور ابتدائی باتوں میں نہیں بلکہ کمال کی باتوں. بائبل میں ایک آیت ہے، ابھی نہیں نکال رہا، ٹائم ہو جائے گا، اگلے سنڈے دیکھیں گے، کہ ابتدائی باتوں کو چھوڑ کر، اور یہی لکھا مسیح کی، ابتدائی باتوں کو چھوڑ کر کمال کی طرف بڑھے. کمال کی طرف بڑھے، ابتدائی باتوں کو چھوڑ. جب تک میرے عزیزو آپ کنارہ نہیں چھوڑیں گے، آپ سمندر کی لہروں میں کیسے جائیں گے؟ اور مسیح کا کلام سمندر سے بھی گہرا. جب تک آپ اس کے اندر نہیں اتریں گے تب تک آپ صرف اندازے ہی لگا سکتے ہیں ساحل پر کھڑے ہو کے کہ ہاں یہ ہے، وہ ہے، فلانا، وہ صرف باتیں ہیں، اس کے اندر کام کچھ بھی نہیں، اور اس سے کچھ فائدہ بھی نہیں. تو میرے عزیزو، کہنے کا مقصد یہ کہ ان باتوں سے، اس جگہ سے باہر نکلنا نہایت ضروری ہے. اپنی اس سوچ میں جہاں آپ رکے ہوئے یا قید ہیں یا پھنسے ہوئے ہیں، اس سے باہر نکلیں. میرے عزیزو، آپ کسی کی قید میں نہیں ہے، نہ اپنے پادریوں کی، نہ اپنے چرچوں کی. میں آپ کو اینٹی چرچوں کے خلاف نہیں کر رہا، نہ آپ کے پادریوں کے خلاف کر رہا ہوں، لیکن میں آپ کو یہ کر رہا ہوں، یہاں سے آزاد ہیں آپ. آزادی کو فیل کریں اور اس طرح سے زندگی گزاریں. آزادی کا فیل کرنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ توڑ پھوڑ شروع کر دیں. مطلب جیسے ہم پاکستان میں یا ہم دنیا میں اگر آزاد ہیں تو آزادی کا، مجھے اکثر ہی لوگ یہ بات کرتے ہیں. میں جب وہاں پہ پڑھاتا تھا پاکستان میں، ڈفرینٹ اسکولس بھی تھے میرے، تو وہاں پہ ایک اسٹوڈنٹ تھے، میرے نام نہیں لے رہا ہوں، اچھا نہیں لگتا، 10-12 سال ہو گئے تھے ان کو، پادری تھے. تو میں نے کہا یہ بات کرتا، آپ آزاد ہیں اور یہ ہے، آپ ان پریکٹسز میں لگے ہوئے ہیں، ان کو نکال دیں، آپ آزاد ہیں. سر کیا مطلب آزاد ہیں؟ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو میں نے کہا ہاں آپ آزاد ہیں، ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو کہتا سر پھر ہم زنا کریں.
मैंने कहा आप पादरी हैं? कितने साल से? 11-12 साल हो गए। मैंने कहा आपके दिमाग में और कोई बात नहीं आई जिना करें? पादरी हैं आप और आपके दिमाग में ये कोई और बात नहीं आई? आप ये भी कह सकते थे कि ऐसा हम 10% देते हैं हदिया, तो क्या हम 20% दिया करें? आप ये बात भी कर सकते थे। आप ये बात भी कर सकते थे कि मैं सिर्फ अपने बच्चों को प्यार करता हूँ, अब मैं सबको प्यार करूँगा। आप ये भी बात कर सकते थे। आप ये भी बात कर, मतलब बहुत सारी बातें करने को आपके दिमाग में सिर्फ उसे नहीं आ रहा था। ये आपकी सोच है, आप ऐसे हैं। मेरा सवाल है आप लोगों से, आप में से कितने लोग हैं जिनका दिल करता है कि वो कत्ल करें? कितने लोग हैं जिनका दिल करता है कि वो चोरियाँ करें? कितने लोग हैं जिनका दिल करता है कि लोगों से सुबह शाम झूठ बोले? कितने लोग हैं जिनका दिल करता है कि सुबह शाम ज़नाकारी करें? नहीं, क्योंकि आप ऐसे नहीं हैं। आप ये लोग ही नहीं हैं। खुदा के लोग, मसीह के लोग अच्छे लोग हैं। ये बातें मसीहों के लिए मसीहत में नहीं है। तो आज़ादी का मतलब ये थोड़ी हम आज़ाद है तो हम सिग्नल तोड़ने शुरू कर दें, आज़ाद है तो हम किसी बराबर वाले पड़ोसी के घर जाके चोरी, ये आज़ादी नहीं है, तो क्राइम है। मैं क्राइम की बात तो नहीं कर रहा कि आप क्राइम कर लें या आप गुनाह कर लें। आज़ादी का मतलब ये नहीं कि आप गुनाह करें। आज़ादी का मतलब ये कि आज़ाद ज़िंदगी गुजारें। जिन कायदों में, कानून में, जिन प्रैक्टिसेस में उलझे हुए हैं आप, उन चीज़ों से खुदा ने आपको आज़ाद कर दिया हो। जिन चीज़ों में आपकी सोच अटकी हुई है कि मैं गुनहगार हूँ, आपको गुनाह से खुदा ने आज़ाद कर दिया हुआ है। जिन चीज़ों में आप मजहबी तौर पर भी अटके हुए हैं और स्लेवरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि मैं ये नहीं करूँगा तो फिर ये नहीं होगा, वो नहीं करूँगा तो फिर ऐसा हो जाएगा, ऐसा नहीं करूँगा, और यहाँ से निकाल दिया हुआ खुदा ने आपको। लोग ये समझते हैं कि हाँ जी यार 50 साल के हो गए हैं बस, और देखें दिन गिन रहे हैं, 10-12 साल जो भी है, उसके बाद कहानी ख़त्म। कहानी ख़त्म नहीं है। आपको खुदा ने इटर्नल लाइफ दी है। इससे पहले कि आप पैदा हुए तब भी आप थे, और इसके बाद जब इस दुनिया में रुखसत होंगे तब भी आप होंगे। ये है हमेशा की ज़िंदगी, ये है मसीहत की ज़िंदगी, ये है आज़ाद ज़िंदगी। और उसके अंदर रह के शरीयत से खुदा ने आज़ाद किया आपको, उस कायदे कानून से जो मज़हब आपके ऊपर थोपता है, वहाँ से खुदा ने आपको आज़ाद किया कि आप कुछ भी कर सकते हैं। एग्जैक्टली आप आज़ाद हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन क्या ये काम आपको करने चाहिए? ये वाले काम नहीं करने चाहिए। कौन से काम करने हैं, कौन से नहीं करने, वो आप बेहतर समझते हैं अपने लिए कलाम की रोशनी को। जिनके पास, जो बाइबल पर ईमान नहीं रखते, जो दूसरे मज़ाहिब के लोग हैं, वो भी ये काम नहीं करते कि चोरियाँ करो, डाके डालो, ये करो, वो भी ये काम नहीं करते। ये काम आपके लिए नहीं है। आप तो मसीहत में हैं, आप तो अलग किए हुए मुकद्दस लोग, यानी अलग किए हुए लोग। मुकद्दस का मतलब ये अलग किए हुए लोग। आपको तो खुदा ने चुना हुआ है, अलग किए हुए लोग हैं। आपके लिए तो ये काम नहीं है। मैं जब ये कह रहा हूँ आज़ादी, बहाली, और बाइबल वजाहत भी कर रही है कि किन चीज़ों, खाने पीने में, छूने में, चखने में, गाने में, बजाने में, इबादत में, इन चीज़ों में जहाँ आप फंसे हुए हैं, वहाँ से खुदा ने आपको आज़ाद कर दिया। तो ये मैं बताने की कोशिश करता कि क्रिश्चियन वर्ल्ड इज़ अ डिफरेंट थिंग, और एक चर्च वर्ल्ड जो है मखसूस, वो एक डिफरेंट। आप खुद चर्च हैं और आप आज़ाद हैं, और दुनिया की हर बरकत, हर पावर खुदा ने आपको दी हुई है मसीह में। लिहाजा उसको अवेल करें, इस्तेमाल करें, और एक अच्छी लायक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारें मसीह। ओके गाइस, अगले संडे मिलते हैं, फिर कुछ और सीखेंगे। उम्मीद करता हूँ आज के कलाम के वसीले से आपको बरकत मिली होगी। अगले संडे। गॉड ब्लेस यू ऑल एंड आई लव यू ऑल। देखते हैं कौन कौन है। ज़्यादा लोग नहीं हैं मेरे साथ, लेकिन देखते हैं। जीटा बहन है हमारे साथ, गॉड ब्लेस यू बहन जी। अनीता है, सुशील है, राजा हैरिसन है हमारे साथ, सैरिश है हमारे साथ, और सुनैना है, तफस्सुर है, पूनम बहन है, और सुनैना है हमारे साथ, और बिशप जावेद है हमारे साथ, राजा हैरिसन। ओके गाइस, बाय।